मोहतरम नाज़रीन आदाब। रोशनी टीवी खबरनामे में आप तमाम का खैर मकदम खबरनामे का आगाज़ करते हैं हदीस मुबारक से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने पाक कमाई से एक खजूर के बराबर सदका किया तो अल्लाह ताला उसको दाएं हाथ में ले लेता है और अल्लाह ताला सिर्फ पाक कमाई को कबूल करता है, फिर उसको खैरात करने वाले के लिए पालता रहता है, जिस तरह तुम में से कोई अपने बछड़े को पालता है, यहाँ तक कि वो खैरात पहाड़ के बराबर हो जाती है। आगाज़ करने से कबल नज़र डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। शहर निज़ामाबाद के मोअज़्ज़िज़ आलिम दीन हाफिज सैयद अय्यूब अली रज़वी साहब का दौरान इलाज इंतकाल, इनकी नमाज जनाजा में अवाम की कसीर तादाद ने की शिरकत। रियासत में ज़ातों की मरदमशुमारी को शफाफ तरीके से इनेकाद अमल में लाया है। हैदराबाद के प्रजा भवन से रियासती वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने किया इजहार। रियासत में कांग्रेस की हुक्मरानी से अवाम मुतमईन नहीं है। निज़ामाबाद बीजेपी दफ्तर में क़याम अमल में लाए गए मीडिया इजलास से मरकजी वजीर बीजेपी रियासती सदर किशन रेड्डी का खिताब। इस प्रोग्राम में एमपीडी अरविंद व अर्बन एमएलए धनपाल हमरा मौजूद। आने वाले एमएलसी इंतखाबात में कांग्रेस एमएलसी उम्मीदवार नरेंद्र रेड्डी को भारी अक्सरियत से फतेह दिलाए। निज़ामाबाद रूरल एमएलए कैंप दफ्तर में कांग्रेस मंडल सतह के कायदीन व कारकुनान को रूरल एमएलए डॉक्टर भूपति रेड्डी ने दी तजावीज़। बीआरएस एमएलसी के कविता निज़ामाबाद हल्दी मार्केट यार्ड का मुशाहिदा करते हुए वहां पर मौजूद किसानों को दरपेश मसाइल से की आगाही हासिल। जकरानपल्ली में क़याम अमल में लाए गए पोलिंग स्टेशन का जिला कलेक्टर राजीव गांधी हनुमंतु ने लिया जायजा। आरमूर में ज्योति बापुले गर्ल्स डिग्री कॉलेज की अचानक की तनफी। एमएलसी इंतखाबात में बीजेपी उम्मीदवार यकीनी तौर पर फतेह हासिल करेंगे। निज़ामाबाद अर्बन एमएलए कैंप दफ्तर में मुनक़िदा ग्रेजुएशन टीचर्स एमएलसी इजलास से एमएलए धनपाल का खिताब। इस इजलास में बीजेपी रियासती सदर व मरकजी वजीर किशन रेड्डी भी हमरा मौजूद। अब बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। शहर निज़ामाबाद के मोअज़्ज़िज़ आलिम दीन हाफिज सैयद अय्यूब अली रज़वी साहब का दौरान इलाज इंतकाल, इनकी नमाज जनाजा में अवाम की कसीर तादाद ने की शिरकत। गुज़िश्ता रोज़ इंदलवई के करीब पेश आए सड़क हादसे में जहां एक मदरसे के तालिब इल्म का इंतकाल हो चुका था, वहीं हाफिज सैयद अय्यूब अली रज़वी साहब की हालत काफ़ी नाजुक बताई जा रही थी, जहां पर इलाज के लिए हैदराबाद मुंतकिल किया गया था। वहीं पर इन्हें मुख्तलिफ सियासी व दानिश्वरों के मशवरों से हैदराबाद के एक खानगी दवाखाने में मुंतकिल किया गया। बाद अज़ा इन्हें हैदराबाद के ही नीम्स दवाखाने में अखराजात की कमी के सबब मुंतकिल किया गया था, लेकिन वहाँ भी किसी वजूहात की बिना पर इन्हें बेड मैसर न होने के सबब फिर एक खानगी दवाखाने में मुंतकिल किया गया। इसी दौरान काफी अरसा गुजरने की वजह से इनका सही इलाज न हो सका और गुज़िश्ता रात करीब 11 बजे इनका इंतकाल हो गया, जिसके बाद इनकी मैयत को निज़ामाबाद लाया गया, जिनकी नमाज जनाजा मरकज अहले सुन्नतुल जमात मस्जिद चिश्तिया हाशमी कॉलोनी में बाद नमाज ज़ोहर अदा की गई, जिसमें कसीर तादाद में अवाम ने शिरकत करते हुए इनको अलविदा कहा और इनकी तदफीन कदीम कब्रस्तान बोधन रोड पर अमल में आई। वाज़ेह रहे कि हजरत की खिदमत दीन के लिए शहर निज़ामाबाद में एक लंबे अरसे से जारी थी, जिनको नहीं भुलाया जा सकता। गुज़िश्ता रात शहर के हबीब नगर इलाके के एक घर में पेश आई चोरी की वारदात। 4 तोला सोना, 4,50,000 रुपये रकम और घर की अशिया की गई चोरी।
शहर निजामाबाद में दिन ब दिन चोरियों में इजाफा होता जा रहा है। गुज़िश्ता रात शहर के हबीब नगर फ्रूट मार्केट इलाके में मोहम्मद पाशा नामी शख्स के घर में चोरी की वारदात अंजाम दी गई। घर वालों के मुताबिक 4 तोला सोना और 4,50,000 रुपये की रकम चोरी हो गई। इन्होंने हमारे नुमाइंदे को बताया कि गुज़िश्ता रोज सुबह 10 बजे दिन के करीब दावत में शिरकत के लिए महाराष्ट्र गए हुए थे और घर में कोई मौजूद न होने के सबब चोरों ने इनके घर को निशाना बनाते हुए 4 तोला सोना, 4,50,000 रुपये रकम के अलावा घर की अशिया, टीवी वगैरह का सरखा कर लिया, जिसकी इत्तला इन्हें सुबह महल्ले की आवाम ने दी। इत्तला मिलते ही वो फौरी तौर पर अपने घर पहुंचे और 1 टाउन पुलिस स्टेशन में इस चोरी की कंप्लेंट दर्ज करवाई। महकमे पुलिस के अहदेदारों ने जाए मुकाम का दौरा करते हुए तमाम तर तफसीलात हासिल की और केस दर्ज करते हुए तहकीकात का आगाज कर दिया। इस मौके पर अफराद खानदान ने बताया कि जो चोरी किया गया हुआ सोना और पैसे इनकी लड़की की शादी के लिए जमा किया गया था, जिनकी शादी चंद दिनों बाद थी। इस चोरी से इनका बड़ा नुकसान हुआ है। इन्होंने महकमे पुलिस से अपील की कि जल्द से जल्द कार्रवाई करते हुए इनकी भरपाई की जाए। कल हमारे मकान पर रात में 2:30-3 बजे के वक्त चोरी हो गई। घर पे कोई भी नहीं थे, फंक्शन में गए थे महाराष्ट्र। सुबह महल्ले वाले देखकर हम कॉल करे, घर में भी कोई भी नहीं थे। फिर महल्ले वाले घर में गए और घर खोल के देखे तो पूरे घर खाली थे। अलमारी कबर्ड्स भी खुले हुए थे, उसमें से पैसे थे। हमारे बहन जी की शादी थी, 4.5 लाख रुपए कैश था, 4 तोले सोना था, 3 तोले चांदी थी और टीवी भी थी। टीवी भी ले चल गए, सामान भी पूरा धित्तिर बित्तिर कर दिए, फेंक दिए। और महल्ले वाले हमारे इत्तला दिए, हम फौरी कार बात कर लेके निज़ामाबाद आ गए। उनको केस करे, पुलिस वाले आए, इंक्वायरी हुई, पंचनामा हुआ, वीडियोस हो ले चल गए, फिंगरप्रिंट्स भी लिए, लेके चले गए। पुलिस वालों से मैं गुजारिश कर रहा हूँ, जो भी हमारा सामान, पैसे, सोना गया, जल्द से जल्द हमें वापस दिला दीजिए। दारुल सईदिया मालापल्ली निजामाबाद में आलिम कोर्स के इम्तहानात की तकमील व जलसा तकसीम इनामात। शहर निजामाबाद का नौखेज़ गैर अकामती दीनी व असरी इदारा दारुल सईदिया मालापल्ली निजामाबाद, जहां अंग्रेजी हिसाब और उर्दू के साथ कुरान मजीद की तालीम और आलिमी कोर्स का इंतजाम है। आज तलबा का सालाना इम्तिहान मुकम्मिल हुआ और नताइज व तकसीम इनामात का प्रोग्राम मुनक़िद हुआ, जिसमें अव्वल, दुव्वम, सुवम के अलावा तरग़ीबी इनामात दिए गए। तमाम तलबाए आलिमियत इनके सरपरस्तों का मौलाना अब्दुल क़य्यूम शाकिरुल क़ासमी, जनरल सेक्रेटरी जमीयतुल उलमा, इमाम व ख़तीब मस्जिद इस्लामिया व खादिम दारुल सईदिया ने शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि मुसलमान शहर ने हम पर एतमाद किया और बच्चों को दाखिला दिलाकर और माली ताउन देकर हमें इत्मीनान से खिदमत दीन करने की राह हमवार की। आने वाले महीने माह रमजान में और दीगर मौक़े पर भी मजीद ताउन हासिल रहेगा इंशाअल्लाह। मैं इस मौके पर असातिज़ा कराम का भी ममनून व मशकूर हूँ कि इन्होंने अपनी शबाना रोज मेहनतों से तलबा इकराम को तालीमी व तरबियती एतबार से निखारने की खूब कोशिश की। शोबा हिफ्ज़ की तालीम इंशाअल्लाह हस्बे मामूल जारी रहेगी। 15 रमजानुल मुबारक से महदूद नशिस्तों के लिए दाखिलों का आगाज होगा। इस प्रोग्राम में अब्दुल्ला खान साहब, मोहम्मद अंसार अंसारी, जिम्मेदारान मदरसा मदीनतुल उलूम के हाथों तुलबा को इनामात से नवाजा गया। मौलाना हफीज अली खमर, मौलाना जुबैर, मौलाना सिराज, मौलाना अरशद अली खासमी, हाफिज फैयाज मखदूम मुहिउद्दीन, मौलाना मुफ्ती माजिद खासमी, मौलाना एजाज खासमी, हाफिज राशिद, हाफिज हनीफ, हाफिज शेख वसीम, हाफिज हामिद, हाफिज शेख सोहेल, हाफिज अब्दुल मास वो दीगर मौजूद थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, आज शहर निज़ामाबाद का गैर इकामती मगर मातबर दीनी और असरी तालीम का हसीन संगम दारुल उलूम सईदिया में शोबे आलिमियत और आलिम कोर्स के इम्तहानात की तकमील हुई। अल्हम्दुलिल्लाह, मजमूई तौर पर तमाम ही तलबाए किराम ने बहुत अच्छी मेहनत की और अच्छा तालीमी मुज़ाहरा पेश किया। हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि हमें तजर्बा न होने के बावजूद भी अल्लाह ताला ने हमसे ये खिदमत ली है और 1 साल मुकम्मल हुआ है। शोबे आलिमियत के 2 बैच अल्हम्दुलिल्लाह साल अव्वल और साल दुव्वम के आज उनके इम्तहानात मुकम्मल हो चुके हैं। हम तमाम ही तलबा के सरपरस्तों का भी शुक्रिया अदा करते हैं। इसी तरह हमारे जो असातिज़ा किराम हैं उनकी भी शबाना रोज़ मेहनतें और फ़िक्रें रही हैं कि तलबा को तालीमी एतबार से और तरबियती एतबार से उनको आगे बढ़ाया जाए। इसी फ़िक्र को लेकर के दिन रात मेहनत करते रहे और वसाइल और मालिया की कमी बल्कि मालिया का मफकूद होने के बावजूद भी ये असातिज़ा वक्त पर हाज़िरी और फिर अल्हम्दुलिल्लाह तलबा के साथ पूरे मुशफ़िक़ाना अंदाज में पेश आए और तालीम के अंदर बहुत ज़्यादा तवज्जो लगाई है।
ہم اساتذہ کرام کا بھی میں دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اسی طرح ہم اللہ تعالیٰ سے یہ امید لگاتے ہیں اور یہ تمنا کرتے ہیں کہ آئندہ سال مزید اس خدمات کو ہم بہتر سے بہتر انداز میں انشاءاللہ ادا کریں گے، اور جو کچھ بھی ابھی تجربات کے میدان میں ہیں تو مزید اس کے اندر بہتری لانے کے لیے انتظام انصرام کے اعتبار سے بھی ہو، تعلیم و تربیت کے اعتبار سے ہو، اور طلباء کے اخلاقیات کے اعتبار سے ہو، ہم انشاءاللہ پرزور محنت بھی کریں گے اور اللہ سے دعا بھی کرتے رہیں گے۔ میں عامت المسلمین اور مسلمانان شہر نظام آباد کا بھی ممنون و مشکور ہوں کہ انہوں نے ہمارے اوپر اعتماد کیا اور اپنے بچوں کو یہاں پر داخلہ دلوایا، اور ہمارے لیے یعنی کہ مالی اعتبار سے بھی وہ ہمارے معاون اور مددگار ثابت ہوئے، اور ہمارے اکابر علماء اور بزرگان دین نے بھی ہمارے اوپر اعتماد کیا الحمدللہ، اور اس ادارے کو چلانے کی اجازت اور پرمیشن دی انہوں نے۔ ہم دعا گو ہیں سبھی کے لیے کہ اللہ تعالیٰ سب کی جان مال میں، عزت و آبرو میں اور ان کے صحت اور سلامتی میں خوب خوب برکت عطا فرمائے۔ خاص طور پر دارالعلوم سعیدیہ کے جو معاونین ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی خوب جزائے خیر عطا فرمائے۔ میں اس موقع پر یہ کہنا چاہوں گا کہ آئندہ 26 فروری کو انشاءاللہ پورے ضلع بھر کے علماء، حفاظ اور مفتیان کرام، ائمہ مساجد اور مؤذنین کا ایک بڑا پروگرام کنگ پیلس فنکشن ہال میں منعقد ہونے جا رہا ہے۔ وہ دارالعلوم سعیدیہ کے زیر اہتمام ہے، جس کے اندر انشاءاللہ 2025 میں فارغ ہونے والے طلبہ کرام کو تہنیت اور ان کو تبریک پیش کی جائے گی۔ اس اجلاس کا مقصد صرف یہی ہے کہ بچے جو فارغ ہو کے آ رہے ہیں، نو فارغ ہیں، ان کے اندر ایک ہمت اور حوصلہ پیدا کیا جائے، کام کرنے کے ان کو ڈھنگ، سلیقے اور طریقے بتلائے جائیں، اور جو حافظ بن چکے ہیں ان کو نائب ناظم ادارہ اشرف علوم حیدرآباد حافظ عبدالولی صاحب کا اساتذہ مدرسے کے ہمراہ دارالعلوم سعیدیہ آمد۔ تفصیلات سے آگاہ کرتے ہوئے مولانا عبدالقیوم شاکر القاسمی، جنرل سیکریٹری جمیعت العلماء، امام و خطیب مسجد اسلامیہ و خادم دارالعلوم سعیدیہ نے بتلایا کہ شہر نظام آباد کا نوخیز غیر اقامتی معیاری دینی و عصری ادارہ دارالعلوم سعیدیہ مالا پلی، جو اپنی ہمہ جہت خدمات سے متعارف ہے، جہاں شہر نظام آباد کے 18 تا 20 سالہ تجربہ رکھنے والے نوجوان جید علماء اکرام باہمی مشاورت سے نئے کانسیپٹ کے ساتھ دینی و دنیاوی تعلیم کا مرکز بنا کر کام کر رہے ہیں۔ نورانی قاعدہ ما تجوید، ناظر قرآن اور حفظ قرآن کے ساتھ ساتھ عالم کورس کی تعلیم کا نظم ہے۔ اسی طرح انگریزی، حساب اور اردو بھی داخل نصاب ہے۔ تمام تر تفصیلات کو سنتے ہوئے حافظ عبدالولی صاحب نے اطمینان و خوشی کا اظہار کیا اور دعاؤں سے نوازتے ہوئے کسی ذاتی عمارت کے انتظام کی خواہش ظاہر کی۔ اس موقع پر مولانا عبدالعلیم صاحب، مولانا اشفاق صاحب، مولانا واصل حقانی صاحب، مولانا لیاقت صاحب و دیگر کے علاوہ مولانا ندیم قاسمی، مفتی امیر قاسمی و حافظ ارشد موجود تھے۔ جکران پلی میں پولنگ مراکز کا ضلع کلکٹر راجیو گاندھی ہنومنتو نے جائزہ لیتے ہوئے جوتی باپولے گرلز ڈگری کالج کی اچانک تنفی عمل میں لائی۔ ضلع کلکٹر راجیو گاندھی ہنومنتو نے نظام آباد، کریم نگر، عادل آباد، میدک متحدہ ضلع سے ملحقہ قانون ساز اسمبلی اساتذہ گریجویٹ حلقے کے انتخابات کے مد نظر جکران پلی منڈل کے مقام پر واقع گورنمنٹ ہائی اسکول میں قیام عمل میں لائے گئے پولنگ مراکز کا جائزہ لیتے ہوئے پولنگ اسٹیشن میں دستیاب میں ہونے والی سہولیات کی تنفی عمل میں لانے کے ساتھ ساتھ ریمپ، ٹوائلٹ و برقی کی سربراہی کے علاوہ پینے کے پانی کی سہولیات کا جائزہ لیا۔ کلکٹر نے کہا کہ اس ماہ کی 27 تاریخ کو پولنگ کا عمل جاری ہونے کے مد نظر پولنگ مراکز کے پاس الیکشن کمیشن کے رہنمایانہ خطوط کے مطابق تمام ترین سہولیات دستیاب میں لانے کے لیے اقدامات کرنے کی عہدیداروں کو ہدایت دی۔ وہ کسی بھی قسم کی کوتاہی کے بغیر پرامن ماحول میں شفاف طریقے سے پولنگ کا انعقاد کرنے کے لیے سخت اقدامات کرنے کا اظہار کیا۔ ووٹر کی تعداد کے مطابق گریجویٹ و اساتذہ حلقے کے لیے الگ الگ پولنگ اسٹیشن کا قیام عمل میں لایا گیا، تاہم کلکٹر نے ان کی تعداد کے مطابق دیگر تفصیلات کا باریک بینی سے جائزہ لیتے ہوئے اسکول میں کچن، کمرہ جماعت کی تنفی عمل میں لائی۔ اس سے پہلے کلکٹر نے آرمور منڈل کے مونی پلی میں واقع مہاتما جوتی باپولے مہیلا ریزیڈینشل ڈگری کالج کی اچانک تنفی عمل میں لاتے ہوئے کچن، ڈائننگ ہال، اسٹور روم کا بغور جائزہ لیتے ہوئے انہوں نے محفوظ کیے گئے چاول کے ذخیرے کے علاوہ سبزیوں کے معیار و دیگر ضروری اسٹاک کا معائنہ کیا۔ اس موقع پر چاول کے بیگ کو ٹیگ نہ ہونے کی شناخت کرتے ہوئے کلکٹر نے MLS پوائنٹ کے ذریعے مختص کیے گئے ہر ایک چاول کے بیگ کو یقینی طور پر ٹیگ لگانے کے لیے اقدامات کرنے کا اظہار کیا۔ اس موقع پر ان کے ساتھ مختلف محکمہ جات سے تعلق رکھنے والے عہدیداران موجود تھے۔ طلباء کو ٹی سیٹ کے تحت 10th کلاس امتحانات کی تیاری کے تعلق سے شعور بیداری عمل میں لائی گئی۔
طلباء و طالبات کو ٹی سیٹ کے ذریعے 10th کلاس امتحانات کی تیاری کے تعلق سے شعور بیداری پروگرام کا انعقاد عمل میں لایا گیا، جس میں 10th کلاس کے طلباء سالانہ امتحانات کا سامنا بغیر کسی دباؤ کے کرے وہ اساتذہ صاحبین کے ہدایت پر عمل آوری کرتے ہوئے امتحانات کا سامنا کرنے کے لیے محکمہ ایجوکیشن ورنگل ریجنل جوائنٹ ڈائریکٹر ستیہ نارائنا نے تاکید کی۔ ضلع پریشد ہائی اسکول میں ٹی سیٹ کے تحت طلباء کو مشاہدہ کروانے کے لیے تمام ترین انتظامات کیے گئے اور اس کے علاوہ منڈل میں واقع تمام ہائی اسکول میں ضلع پریشد ہائی اسکول کے طلباء سے دید و ملاقات پروگرام منعقد کیا۔ اس موقع پر ٹی سیٹ چینل کے تحت محکمہ ایجوکیشن سیکریٹری یوگی تہرانہ نے طلباء کو خصوصی پیغام دیا۔ بعد ازاں طلباء سے RJD نے خطاب کرتے ہوئے طلباء کو اجتماعی ذمہ داری و خصوصی دلچسپی کے تحت پڑھتے ہوئے 100% نتائج حاصل کرنے کا اظہار کیا۔ بعد ازاں ماہرین نے مختلف مضامین میں نشانات حاصل کرنے کے بارے میں شعور بیداری عمل میں لاتے ہوئے وقت کا بہتر طور پر استعمال کرنے کی تاکید کی۔ اس پروگرام میں طلباء کے علاوہ سبجیکٹ ٹیچرز انچارج صدر مدرس ایم پرشانت کمار و دیگر نے شرکت کی۔ ضلع نظام آباد کے گنگا استھان بائی پاس روڈ پر واقع رورل MLA کیمپ دفتر میں ہلچل نظر آئی۔ شہر نظام آباد کے گنگا استھان بائی پاس روڈ پر واقع رورل MLA کیمپ دفتر میں ہلچل نظر آئی۔ اس ماہ کی 27 تاریخ کو منعقد ہونے والے MLC انتخابات کے مد نظر مختلف منڈل سطح کے قائدین نے رورل MLA سے ادب و احترام کے ساتھ ملاقات کرنے کے موقع پر انہوں نے آنے والے انتخابات میں کانگریس MLC امیدوار نریندر ریڈی کو بھاری اکثریت سے فتح دلانے کی تاکید کی۔ وہ انہیں ووٹر کی فہرست حوالے کرتے ہوئے گھر گھر انتخابی تشہیر مہم کرتے ہوئے وضاحت کرنے کی تاکید کی۔ اس پروگرام میں TPCC ڈیلیگیٹ شیکھر گوڑ، ڈچپلی کانگریس قائد کے گنگادھر پی سرینیواس، نوین گوڑ و دیگر نے شرکت کی۔ ریاست میں منعقد ہونے والے 3 MLC نشستوں پر BJP فتح حاصل کرنے کے تعلق سے مرکزی وزیر کشن ریڈی نے امید ظاہر کی۔ شہر نظام آباد میں واقع ضلع پارٹی دفتر میں انعقاد عمل میں لائے گئے صحافیوں کے اجلاس سے MPD اروند کے ہمراہ کشن ریڈی خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ریاستی حکومت کی جانب سے دیے گئے وعدوں کو عمل آوری کرنے میں ناکام ہوئی ہے اور ریاست میں کانگریس کی حکمرانی سے کسی بھی طبقے سے تعلق رکھنے والے عوام مطمئن نہیں ہیں بلکہ بزدل ہو چکے ہیں، اور اس کے علاوہ 100 دنوں میں 6 گارنٹیوں کو روبے عمل میں لانے کے وعدے کو فراموش کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ آنے والے MLC انتخابات میں سب متحد ہو کر کانگریس پارٹی کو سبق سکھانے کی اپیل کی اور BJP کو فتح دلانے کی خواہش کی۔ انہوں نے مزید کہا کہ ریاست میں منعقد ہونے والے 3 MLC نشستوں پر BJP فتح حاصل کرنے کے تعلق سے امید ظاہر کی۔ اس اجلاس میں MPD اروند، اربن MLA دھنپال سوریہ نارائنا گپتا کے علاوہ BJP ضلع صدر دنیش کلاچاری و دیگر نے شرکت کی۔ رمضان المبارک کے مقدس مہینے کے آغاز کے مد نظر حکومت کی طرف سے شروع کیے جانے والے سہولیات کی فراہمی کے لیے انتظامات ہم آہنگی کے ساتھ کرنے کا کاماریڈی کلکٹر آشیش سنگوان نے کیا اظہار۔ کاماریڈی کلکٹریٹ منی میٹنگ ہال میں کلکٹر آشیش سنگوان نے SP کے ہمراہ کوآرڈینیشن کمیٹی اجلاس کا انعقاد عمل میں لایا۔ اس موقع پر کلکٹر نے کہا کہ 2 مارچ سے رمضان المبارک کے مقدس مہینے کے آغاز کے پیش نظر قبل از وقت پینے کا پانی، سینیٹیشن، بلا تعطل برقی کی فراہمی، اسٹریٹ لائٹ و دیگر انتظامات کرنے کے لیے اس سے متعلقہ عہدیداروں کو احکامات جاری کیے اور گاؤں کے علاوہ شہروں میں صاف صفائی کے پروگرام کو مسلسل انعقاد عمل میں لایا جائے اور پینے کے پانی کی قلت نہ ہونے کو یقینی بنانے کے لیے اقدامات کرنے کے لیے مشن بھگیرتا منسپل عہدیداروں کو ہدایات جاری کی اور اس کے علاوہ بور پائپ لائن مرمت ہو تو قبل از وقت اس کی مرمت کرنے کا اظہار کیا اور ہر سال کی طرح کیے جانے والے انتظامات کرنے کے لیے عہدیداروں کو تاکید کی۔ کلکٹر نے کہا کہ نماز کے دوران برقی کی کٹوتی نہ ہونے کے لیے انتظامات کرنے کے لیے محکمہ برقی عہدیداروں کو تاکید کی۔ ماہ مقدس رمضان کے موقع پر ضرورت کے مطابق دودھ کی فراہمی عمل میں لانے کے لیے انتظامات کرنے کا اظہار کیا۔ اس اجلاس میں سب کلکٹر کرن مئی، ایڈیشنل SP چیتنیا ریڈی، ایڈیشنل کلکٹر V وکٹر سرینیواس ریڈی، RDO پربھاکر، ضلع مائنارٹی ویلفیئر آفیسر دیویندر، مختلف محکمہ جات کے عہدیداران نے شرکت کی۔ MLC انتخابات میں BJP امیدوار یقینی طور پر فتح حاصل کرنے کا اربن MLA دھنپال سوریہ نارائنا گپتا نے کیا اظہار۔ متحدہ نظام آباد، کریم نگر، عادل آباد، میدک گریجویٹ و ٹیچرز MLC انتخابات کے موقع پر شہر کے مرچی کمپاؤنڈ میں واقع اربن MLA دفتر میں قیام عمل میں لائے گئے گریجویٹ ٹیچرز ووٹرز کے اجلاس میں بحیثیت مہمان خصوصی کے طور پر مرکزی وزیر کشن ریڈی، اربن MLA دھنپال سوریہ نارائنا گپتا کے علاوہ اسمبلی جلسے کے قائد MLA A مہیشورا ریڈی نے شرکت کی۔ اس موقع پر اربن MLA دھنپال نے کہا کہ کانگریس حکومت بے روزگار نوجوانوں اور اساتذہ صاحبین کو دیے گئے وعدے کو پورا کرنے کے بعد ہی ووٹ مانگنے کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ بے روزگار اور اساتذہ کو دھوکہ دیتے ہوئے آج کس طرح ووٹ مانگنے کے لیے آ رہے ہیں، اس کا جواب دینے کا اظہار کیا۔ اس اجلاس میں BJP ضلع قائدین، منڈل صدر کے علاوہ کارکنان و دیگر نے شرکت کی۔ BRS MLC کے کویتا نظام آباد ہلدی مارکیٹ یارڈ کا مشاہدہ کرتے ہوئے وہاں پر موجود کسانوں کو درپیش مسائل کے تعلق سے آگاہی حاصل کی۔
BRS MLC के कविता शहर निजामाबाद में वाक़ हल्दी मार्केट यार्ड का मुशाहिदा करते हुए वहां पर हल्दी किसानों को दरपेश मसाइल के अलावा मार्केट में मौजूद कीमत के बारे में आगाही हासिल की। बाद अज़ा क़याम अमल में लाए गए सहाफ़ियों के इजलास से इन्होंने खिताब करते हुए कहा कि गुज़िश्ता प्रजा भवन में मुख्तलिफ रियासतों के CM से इजलास मुनक़िद करने के बाद बनाका चरला प्रोजेक्ट क़याम अमल में लाने का चंद्रा बाबू ने ऐलान किया। इन्होंने कहा कि गोदावरी नदी से कृष्णा पयन्ना बेसिन को मुंतकिल करने के लिए AP हुकूमत प्रोजेक्ट को शुरू कर रही है। वो हमारे पास 200 TMC पानी के ज़खायर को AP की तरफ से ले जाने के बावजूद भी CM रेवंत रेड्डी मुशाहिदा करते हुए ठहरने पर बरहमी जताई और कहा कि अगर तेलंगाना में दिलचस्पी रखते हैं तो चंद्रा बाबू की तजवीज़ की मुखालिफत करते हुए मरकज को खत क्यों नहीं लिखा और हुकूमत कोर्ट में क्यों मुकदमा दर्ज नहीं करने के ताल्लुक से CM रेवंत रेड्डी को सवाल किया। इन्होंने मनगढ़ंत बातें करने से CM रेवंत रेड्डी को गुरेज करने की ताकीद की। बांसवाड़ा मंडल में वाक़ चिन्नारामपुर देहात में 2 बंदूकों को पुलिस ने किया जब्त। तफसीलात कुछ इस तरह से है। जिला कामारेड्डी बांसवाड़ा मंडल चिन्नारामपुर देहात में 2 बंदूकों को पुलिस ने जब्त करते हुए इसमें मुलविस ईसा बिन सैयद नामी शख्स को तहवील में लेते हुए रिमांड पर मुंतकिल किया। आबा वाजदाद की तरफ से रखी गई बंदूक से जंगली जानवरों का शिकार करने के ताल्लुक से इकबाल जुर्म करने का पुलिस ने इजहार किया। बगैर किसी इजाजत के बंदूक रखने वाले मुलजिम पर मुकदमा दर्ज करते हुए रिमांड पर मुंतकिल किया। दिए गए वादों को पूरा न करते हुए बेरोजगार नौजवानों को धोखा देने वाली कांग्रेस पार्टी को MLC इंतखाबात में सबक सिखाने का मरकजी वजीर किशन रेड्डी ने की अपील। बोधन शहर में BJP MLC ग्रेजुएट व असातिज़ा इंतखाबी मुहिम तशहीर का इनेकाद अमल में लाया गया। मुकाबला करने वाले उम्मीदवारों के साथ अर्बन MLA धनपाल सूर्य नारायण और हल्दी बोर्ड चेयरमैन पल्ले गंगा रेड्डी, BJP कायद C रामाचंद्रा रेड्डी, प्रकाश रेड्डी ने शिरकत की। इस प्रोग्राम में बाहैसियत मेहमान खुसूसी के तौर पर रियासती BJP पार्टी सदर मरकजी वजीर किशन रेड्डी ने खिताब करते हुए कहा कि रियासत में 3 कानून साज कौंसल से मुतल्लिका इंतखाबात तकरीबन 500 मंडलों में मुनक़िद होने का इजहार किया। वो मरकजी हुकूमत की जानिब से शुरू किए गए स्कीमात के ताल्लुक से अवाम को आगाही फराहम की। वो ग्रेजुएट व असातिज़ा को दरपेश मसाइल को सिर्फ BJP ही हल करने का इजहार किया। इन्होंने कहा कि MLC इंतखाबात में BJP उम्मीदवारों की फतेह के लिए BJP कैडर को कोशिश करने की ताकीद की। इस मौके पर किशन रेड्डी ने पहली तरजीह BJP उम्मीदवार को देने की अपील की। कोटगिर मंडल के येतोंडा देहात में शिवाजी यूथ अराकीन के ज़ेरे एहतमाम शिवाजी के जन्मदिन तकारीब के तहत इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी निजामाबाद के ज़ेरे एहतमाम खून का अतिया कैंप का किया गया इनेकाद। कोटगिर मंडल में वाक़ येतोंडा देहात में शिवाजी यूथ के ज़ेरे क़यादत शिवाजी के जन्मदिन तकारीब के मौके पर बरोज़ जुमा इंडियन रेड क्रॉस निजामाबाद के ज़ेरे एहतमाम खून का अतिया कैंप का इनेकाद अमल में लाया गया। इस मौके पर रज़ाकाराना तौर पर नौजवानों ने 24 यूनिट खून का अतिया दिया। इस प्रोग्राम में रेड क्रॉस जिला एग्जीक्यूटिव मेंबरान जी हनुमंता राव, डिवीजन अराकीन B रवि, कोटगिर मंडल सदर A वेंकटेशम, सदर मुदर्रिस अली वेलू, शिवाजी यूथ अराकीन जगदीश श्याम, कार्तिक सेक्रेटरी उमाकांत व दीगर ने शिरकत की। रियासत में ज़ातों की मरदमशुमारी को शफाफ तरीके से इनेकाद अमल में लाने का रियासती वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने किया इजहार। CM रेवंत रेड्डी ने कहा कि BC संगम की तरफ से वक्फियत हासिल करने से पहले ही राहुल गांधी की जानिब से दिए गए वादे के मुताबिक BC मरदमशुमारी को शुरू किया है। BC तबके के मरदमशुमारी पर CM रेवंत रेड्डी ने प्रजा भवन में खिताब करते हुए कहा कि मुल्क की किसी भी रियासत ने इस ज़ातों की मरदमशुमारी करने की हिम्मत नहीं की है। जैसे हमारी हुकूमत की जानिब से 160 करोड़ फंड्स मुखत्तस करते हुए सिर्फ 50 दिनों में रियासत में सर्वे को शुरू करने के ताल्लुक से वजाहत किया। इन्होंने कहा कि शुमार कुनिंदा चाह में तफसीलात जमा करते हुए करीब रहकर ऑनलाइन में डाटा एंट्री करवाई है और शुमार कुनिंदा की जानिब से जमा की गई तफसीलात के महफूज करने के ताल्लुक से इजहार किया। साबिका में KCR जामा खानदानी सर्वे की तफसीलात को जाहिर नहीं किया था, सिर्फ सियासी मकासद के लिए इस तफसीलात को गलत इस्तेमाल करने का इल्जाम आयद किया। इन्होंने कहा कि कांग्रेस कायदीन सर्वे की असमत को अवाम तक पहुँचाने की ताकीद की। बेरोजगार नौजवानों को मुलाजिमत हासिल करना है तो नरेंद्र रेड्डी को वोट देने का दरपल्ली कांग्रेस कायदीन ने किया इजहार। दरपल्ली मंडल के मराकज़ पर MLC इंतखाबी तशहीर मुहिम के लिए दरपल्ली सोसाइटी भवन में इजलास का इनेकाद अमल में लाया गया। इस मौके पर इन्होंने कहा कि MLC इंतखाबात में वोट देने के लिए राय दहिंदों से रुजू होते हुए हमारी कांग्रेस हुकूमत के इख्तिदार हासिल करने के बाद 1 साल से मुलाजमीन को 1 तारीख के दिन तनख्वाह की अदायगी अमल में लाई जा रही है। साबिका हुकूमत में 1 तारीख नहीं बल्कि 25 दिन के बाद भी तनख्वाह न देने वाली हुकूमत से अवाम बज़न हो चुके थे। इसलिए आने वाले MLC इंतखाबात में कांग्रेस पार्टी की जानिब से नामजद किए गए उम्मीदवार नरेंद्र रेड्डी को वोट देकर भारी अक्सरियत से फतेह दिलाने की अपील की। इस प्रोग्राम में दरपल्ली कांग्रेस मंडल सदर आरमूर चिन्ना बलराज, दरपल्ली सोसाइटी चेयरमैन C चिन्ना रेड्डी के अलावा दीगर ने शिरकत की। CM रेवंत रेड्डी व TPCC चीफ MLC महेश कुमार गौड़ से साबिका वजीर बोधन MLA सुदर्शन रेड्डी के ज़ेरे क़यादत IDCMS चेयरमैन ताराचंद नायक अदब व एहतराम के साथ मुलाकात करते हुए तहनीयत अमल में लाई।
रियासती वज़ीर आला रेवंत रेड्डी व रियासत तेलंगाना टीपीसीसी सदर बी महेश कुमार गौड़ से साबिका वज़ीर बोधन रुकने असम्बली पी सुदर्शन रेड्डी के ज़ेरे क़यादत मुत्तहिदा ज़िला निज़ामाबाद के IDCMS चेयरमैन बादावत ताराचंद नायक अदब व एहतराम के साथ मुलाकात करते हुए तहनीत अमल में लाई गई। इस प्रोग्राम में ज़िला निज़ामाबाद कांग्रेस पार्टी SC सेल सदर टी यादगिरी नायक, ज़िला निज़ामाबाद AIBSS सदर बी चंद्रा नायक व दीगर ने शिरकत की। इख्तिताम से क़ब्ल नज़र डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। शहर निज़ामाबाद के मोअज़्ज़िज़ आलिम दीन हाफिज सैयद अय्यूब अली रज़वी साहब का दौरान इलाज इंतकाल, इनकी नमाज जनाजा में अवाम की कसीर तादाद ने की शिरकत। रियासत में ज़ातों की मरदमशुमारी को शफाफ तरीके से इनेकाद अमल में लाया है। हैदराबाद के प्रजा भवन से रियासती वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने किया इजहार। रियासत में कांग्रेस की हुक्मरानी से अवाम मुतमईन नहीं है। निज़ामाबाद बीजेपी दफ्तर में क़याम अमल में लाए गए मीडिया इजलास से मरकजी वजीर बीजेपी रियासती सदर किशन रेड्डी का खिताब। इस प्रोग्राम में MPD अरविंद व अर्बन MLA धनपाल हमरा मौजूद। आने वाले MLC इंतखाबात में कांग्रेस MLC उम्मीदवार नरेंद्र रेड्डी को भारी अक्सरियत से फतेह दिलाएं। निज़ामाबाद रूरल MLA कैंप दफ्तर में कांग्रेस मंडल सतह के कायदीन व कारकुनान को रूरल MLA डॉक्टर भूपति रेड्डी ने दी तजावीज़। BRS MLC के कविता निज़ामाबाद हल्दी मार्केट यार्ड का मुशाहिदा करते हुए वहां पर मौजूद किसानों को दरपेश मसाइल से की आगाही हासिल। जकरानपल्ली में क़याम अमल में लाए गए पोलिंग स्टेशन का जिला कलेक्टर राजीव गांधी हनुमंतु ने लिया जायजा। आरमूर में ज्योति बापुले गर्ल्स डिग्री कॉलेज की अचानक की तनफी। MLC इंतखाबात में बीजेपी उम्मीदवार यकीनी तौर पर फतेह हासिल करेंगे। निज़ामाबाद अर्बन MLA कैंप दफ्तर में मुनक़िदा ग्रेजुएशन टीचर्स MLC इजलास से MLA धनपाल का खिताब। इस इजलास में बीजेपी रियासती सदर व मरकजी वजीर किशन रेड्डी भी हमरा मौजूद। नाज़रीन, आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। इंशाअल्लाह मज़ीद खबरों के साथ हम फिर मिलेंगे। दे इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।